रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीर के दिन मसनून आमाल का मुज़ाकिरा करते हैं। तो पिछले पीर पे हमने किस चीज़ का मुज़ाकिरा किया था? बैतुल खला में आने जाने की सुन्नतें, ये आपको बताई थी ना। आज हम पढ़ेंगे घर से बाहर निकलने की सुन्नतें। क्या? और घर में दाखिल होने की सुन्नतें। हाँ, आप घर से जब निकले तो कैसे निकले, कौन सी दुआएं पढ़ें, क्या करें क्या न करें, और जब घर में दाखिल हो तो फिर कौन सी दुआएं पढ़े, कौन से काम करने के हैं। समझ आ रही मेरी बातों की? हाँ, तो सबसे पहले शुरू करते हैं घर से बाहर निकलने की सुन्नतें। सबसे पहली सुन्नत ये है कि घर से बाहर कहीं जाने के लिए निकले तो ये दुआ पढ़े, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। किस किस को याद है? पढ़ो, सारे पढ़ो। आप खड़े हो जाओ, सुनाओ। उठ जाओ, तुम, आपको कह रहा हूँ खड़े हो जाओ। कौन सी दुआ पढ़नी है घर से निकलने की? बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु। बैठ जाओ, आप खड़े हो जाओ। घर से बाहर निकलते वक्त कौन सी दुआ पढ़नी है? बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु। आप खड़े हो जाओ। कौन सी दुआ पढ़नी है घर से बाहर निकल के? अल्लाह, पूरी दुआ पढ़ ले करो। तो किस किस ने आज पढ़ी है ये दुआ घर से निकलते वक्त? बस 3-4 आदमियों ने। ये दुआ पढ़ा करो। इस दुआ की बरकत से तुम बहुत सारी चीज़ों से महफूज रहोगे। समझ आ रही है? बहुत सारे शुरूर है, बहुत सारे हादिसात है, उन हादिसात से तुम महफूज रह जाओगे। समझ आ रही है? इसका तर्जुमा भी सुनो, कितना बेहतरीन इसका तर्जुमा है। जब तुम्हें तर्जुमा समझ आएगा तो फिर इंशाल्लाह इसका तुम एहतिमाम करोगे। इसका तर्जुमा ये है कि मैं अल्लाह के नाम के साथ निकला। जब तुमने कहा कि मैं अल्लाह का नाम लेकर निकलता हूँ तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। फिर अल्लाह पाक तो देख रहा है कि कौन मेरा नाम ले रहा है। कल तो वही लुच ज़द अल्लाह पन अमी बने कोर नवाजंग नो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बतोब ने रहम कई सोगरा दीदे मोना मा खस्तला मोना में बने दा कोर न हुआ तो का नजब दे दी फजत कौन सुकून खबर पूछ है। तो मैं अल्लाह ताला के नाम के साथ निकला। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि। अच्छा, बिस्मिल्लाहि ये, फिर तवक्कलतु अलल्लाहि, इसका क्या तर्जुमा है? मैंने अल्लाह ताला पर भरोसा किया। क्या? हाँ, जब अल्लाह पाक देखेगा कि माशाअल्लाह मेरे बंदे ने मेरे नाम पर भरोसा भी कर लिया, मेरे ऊपर भरोसा करके घर से निकला, तो अल्लाह पाक हिफाजत करेंगे या नहीं करेंगे? हाँ, ये दुआ ज़रूर पढ़ा करो। स्कूल जाना हो, मदरसे आना हो, बाज़ार जाना हो, घर से जब भी निकलो तो ये दुआ पढ़ा करो। समझ आ रही है? और फिर क्या है? ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, कि गुनाहों से बचने की और नेकी करने की कुव्वत अल्लाह ताला की तरफ से है। अल्लाह तौफीक न बगैर न गुनाह न बच के दायशंग न निकई कवालेशन कला दा से सड़ा अल्लाह तरफ ता मुतवज्जी शी का ना दले गुरा नबी अल्लाह पो की मदद कहीं। हाँ, तो ये दुआ लाजमी सीखो। ये घरों में भी सिखाओ, औरतों को भी सिखाओ, मर्दों को भी सिखाओ, सबको ये दुआ सिखाओ। समझ आ रही है? अब आगे है घर में दाखिल होने की सुन्नत। ये तो घर से बाहर की, बस निकलो ये दुआ पढ़ो, बस इतनी सी बात है। अब घर में दाखिल हो तो फिर कौन कौन सी सुन्नतें हैं? इसमें 2 सुन्नतें हैं। कितनी? सबसे पहले ये है जब कहीं बाहर से आए और घर में दाखिल हो तो ये दुआ पढ़ो और फिर घर वालों को सलाम करो। वो दुआ कौन सी है?
اللهم انی اسألک خیر المولج و خیر المخرج، بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا وعلی اللہ ربنا توکل وعلی اللہ ربنا توکلنا۔ ماشاءاللہ یہ دعا بھی سب کو یاد ہے تقریباً، کس کس کو یاد ہے؟ کھڑا کرو ہاتھ۔ پڑھ سارے رہے تھے اور ہاتھ 3-4 آدمیوں نے اٹھا لیا، پڑھو اب۔ آپ کو یاد ہے؟ مجاہد تم کو یاد ہے؟ کھڑے ہو جاؤ۔ ولجنا، شاباش، یہ کتنی اچھی دعا ہے، تم یاد نہیں کرتے ہو۔ یہ دیکھو تمہیں یاد ہے، پڑھو۔ یہ دعا سیکھو خدا کے بندو، آسان سی دعا ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی یہ یاد ہو گیا، تم بڑے ہو کر یہ دعا یاد نہیں کرتے ہو۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ میں آپ سے اچھا داخل ہونا اور اچھا نکلنا مانگتا ہوں۔ سی اللہ زتونا دو سوال کون سے زب پخی طریقے سے روزاں و پخی طریقے سے داخل شنکورتے، اور اللہ کے نام کے ساتھ میں داخل، اچھا یہ تو ہو گیا، اور اللہ کے نام کے ساتھ ہم داخل ہوئے اور اللہ کے نام کے ساتھ ہم نکلے، سمجھ آ رہی؟ اور ہم نے اپنے اللہ پر بھروسہ کیا۔ آسان سی دعا ہے، پڑھو۔ اللہم انی اسألک خیر المولج و خیر المخرج، بسم اللہ خرجنا، بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا وعلی اللہ ربنا توکلنا۔ سمجھ آ رہی ہے؟ جب آپ گھر کے اندر داخل ہوئے تو آپ نے یہ دعا پڑھنی ہوگی۔ اس دعا کے بعد آپ اونچی آواز سے کہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سمجھ آ رہی ہے؟ گھر میں کون کون سلام کرتے ہیں؟ ہاتھ کھڑا کرو۔ گھر میں کون کون سلام کرتے ہیں گھر میں داخل ہونے کے وقت؟ صرف ایک بلال آپ بھی سلام کیا کرو نا، سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں اچھا، ہاتھ نیچے کرو۔ یہ 2 باتیں ہو گئی داخل ہونے کی۔ اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ دوسری نمبر پر، جب گھر میں کسی کے بے پردہ ہونے کا وقت یا اندیشہ ہو تو گھنٹی یا کھواڑ کو بجا کر، سمجھ آ رہی ہے، یا کھنکھارتے ہوئے داخل ہو جاؤ۔ خبر نشے پوئی سکلا تو تدی خبر اندیخناوی سے کورتے نوازنگ مور مدایا خور مدغاب بے پردے نوستوی سار نہ بیٹے کرائے کوزوی، ٹھیک شو گا نا؟ یا بے پردے نوستوی نو بیا کورتے ڈائریکٹ ما نوازا بیا سے کلا داخلے جے ٹلائی ہوا ہے تاکہ اگو سیدھا شی ٹکرائے سار بنی وہ چاہی زون پٹ کی، صحیح دا؟ یا کا گھنٹائی کور کے نوانو دروازے طرح سے ڈب ویر کا، یا دا سی کنکار وکا، ہاں تاکہ اگو چشی اگو سار نہ ٹکرائے لریوی، یا دا سی بے پردے نوستی ہوئی اگو زین کی چیرہ دی ٹیم نرینا کور کے نشتو دی سار وینزی چکئی تاکہ اگو تا تنبیہ وشی، اگو تا خبر وشی چیرہ چوک لکا کورتے رنوہ تو کورتے ڈائریکٹ مانا وزے خواہ۔ ہاں نو یہ گھر میں داخل ہونے اور نکلنے کی سنتیں آپ کو بتا دی گئی۔ اب اس کو یاد کرو، شاباش۔